आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं शबाना रहमान। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने आसाम के गोलाघाट जिले में डेरगांव में लचित बारपोखन पुलिस एकेडमी का इफ्तिताह किया है और मकानात के प्रोजेक्टों का संग बुनियाद रखा है। भारत की खलाई तहकीक से मुतालिक तंजीम ने LBM-3 लॉन्च गाड़ी मिशन के लिए तमिलनाडु में महेंद्रगिरी में क्रायोनिक इंजन का कामयाब तजर्बा किया है। महाराष्ट्र पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से कराए जाने वाले तमाम मुकाबला जाती इम्तिहानात अब मराठी जबान में भी होंगे। बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने दावा किया है कि उसने ट्रेन अगवा के वाक़े में यरगमाल बनाए गए तमाम 214 पाकिस्तानी फौजी यरगमालों को हलाक कर दिया है। और आज शाम मुंबई में ख्वातीन के क्रिकेट प्रीमियर लीग के फाइनल में दिल्ली कैपिटल्स का मुकाबला मुंबई इंडियंस से होगा। अब खबरें तफसील से। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने आसाम के गोलाघाट जिले में डेरगांव में लचित बारपोखन पुलिस एकेडमी का इफ्तिताह किया और मकानात के प्रोजेक्टों का संग बुनियाद रखा है। इस मौके पर इज़हार ख्याल करते हुए मरकजी वजीर ने कहा कि आसाम वजीर आजम नरेंद्र मोदी की क़यादत में बहुत तेजी के साथ तरक्की कर रहा है और रियासत में अमन व अमान कायम हो गया है। 27,000 करोड़ की सेमीकंडक्टर के क्षेत्र में इन्वेस्टमेंट वो आसाम का भविष्य बदलने वाला है। अभी आसाम के निवेश के लिए यहाँ शिखर सम्मेलन हुआ। 5,18,000 करोड़ के निवेश के लिए MOU हुए। मैं पूरे विश्वास से कहता हूँ इसमें से ज्यादातर जमीन पर उतरने वाले हैं। मोदी सरकार आसाम के विकास के लिए और 3 लाख करोड़ के प्रोजेक्ट इंफ्रास्ट्रक्चर के लेकर आ रही। ये 8 लाख करोड़ के प्रोजेक्ट इतने सारे रोजगारी पैदा करेंगे। इस मौके पर वजीर आला हेमंत बिस्वा शर्मा और बंदरगाहों और जहाजरानी आबी गुजरगाहों के मरकजी वजीर सर्बानंद सोनोवाल भी मौजूद थे। भारत की खलाई तहकीक से मुतालिक तंजीम इसरो ने क्रायोजेनिक इंजन का कामयाबी के साथ परवाज के सिलसिले में हॉट टेस्ट किया है। ये टेस्ट LBM-3 लॉन्च गाड़ी LBM-M6 मिशन के लिए किया गया है। ये टेस्ट तमिलनाडु में महेंद्रगिरी में वाक़े इसरो के प्रोपल्शन कॉम्प्लेक्स में किया गया। LBM-3 लॉन्च व्हीकल को मार्क 3 के तौर पर भी जाना जाता है, जो 3 मरहले वाली मीडियम लिफ्ट लॉन्च गाड़ी है, जिसे खलाई तहकीक से मुतालिक भारत की तंजीम ने तैयार किया है। हर मिशन से पहले इसी तरह का टेस्ट किया जाता है। महाराष्ट्र पब्लिक सर्विस कमीशन के जरिए कराए जाने वाले सभी मुकाबला जाती इम्तिहानात अब मराठी जबान में भी मुनक्किद होंगे। महाराष्ट्र के वजीर आला देवेंद्र फडणवीस ने रियासत कानून साज कौंसिल में शिवसेना UBT लेजिस्लेटर मिलिंद नरवेकर की जानिब से एक सवाल के जवाब में यह ऐलान किया। वजीर आला ने कहा कि MPSC इम्तिहान पहले ही मराठी और अंग्रेजी दोनों जबानों में मुनक्किद किए जा रहे हैं। अलबत्ता कोर्ट ने इससे पहले यह हुक्म दिया था कि मखसूस इम्तिहानात खासकर ज़रई इंजीनियरिंग से मुतालिक इम्तिहानात सिर्फ अंग्रेजी जबान में ही मुनक्किद किए जाने चाहिए। ये फैसला इन मज़ामीन की निसाब की किताबें मराठी जबान में दस्तयाब न होने पर मबनी था। इस मामले पर तबादले ख्याल के बाद महाराष्ट्र हुकूमत ने इस बात को उजागर किया कि निसाब की नई किताबें नई तालीमी पॉलिसी के मुताबिक मराठी जबान में दस्तयाब होंगी। वजीर आला ने इस बात पर जोर दिया कि अगर निसाबी किताबें दस्तयाब नहीं होती हैं तो बिलाखिर इम्तिहानात नए मवाद की मदद से मराठी जबान में मुनक्किद किए जाएंगे। वजीर आजम नरेंद्र मोदी 30 मार्च को आकाशवाणी पर मन की बात प्रोग्राम में मुल्क और बैरून मुल्क के लोगों के साथ अपने ख्यालात का इजहार करेंगे। लोग टोल फ्री नंबर 1800117800 के जरिए प्रोग्राम के लिए अपनी राय और तजावीज भेज सकते हैं। लोग नरेंद्र मोदी ऐप या MyGov ओपन फोरम के जरिए ऑनलाइन भी अपनी राय भेज सकते हैं। आइंदा नशरिये के लिए प्रोग्राम के सिलसिले में इस महीने की 28 तारीख तक तजावीज कबूल की जाएंगी। ये प्रोग्राम आकाशवाणी और दूरदर्शन AIR न्यूज वेबसाइट और न्यूज ऑन AIR मोबाइल ऐप के तमाम तर नेटवर्क पर नश्र किया जाएगा। इसे AIR न्यूज, DD न्यूज, PMO और इत्तलात व नशरियात की वजारत के YouTube चैनलों पर भी बराह रास्त नश्र किया जाएगा। हिंदी नशरिये के फौरन बाद आकाशवाणी इस प्रोग्राम को इलाकाई जबानों में नश्र करेगा। रेलवेज के मरकजी वजीर अश्विनी वैष्णव ने आज श्री पेरम्बदूर में जेटवर्क इलेक्ट्रॉनिक्स के नए कैंपस का इफ्तिताह किया है।
اور IIT مدراس کے کچھ ترقیاتی پروجیکٹوں کا بھی وہ جائزہ لیں گے۔ وزیر موصوف آج صبح چنئی پہنچے اور افتتاح کے لیے سری پیدمبرور روانہ ہوئے۔ شام میں وزیر موصوف ادیار میں IIT مدراس کیمپس اور اختراع کے مرکز کا بھی دورہ کریں گے۔ جناب ویشنو ریڈیو انسٹرکشن سیٹ کمپیوٹر سینٹر بھی جائیں گے جو ڈیجیٹل بھارت کے ویژن کے ساتھ ہم آہنگ ہے اور IIT میں بھارت کے سیمی کنڈکٹر مشن کا ایک کلیدی ستون ہے۔ تفصیل ہمارے نامہ نگار سے۔ زیٹ ورک ممبئی احمد آباد تیز رفتار ریل کوریڈور کے فروغ میں اہم شراکت دار ہے۔ یہ امرت بھارت اسٹیشن کی تعمیر نو کی ترقی سے متعلق پروجیکٹوں میں بھی شامل ہے اور پروجیکٹ سے متعلق اپنی مضبوط عمل آوری کی صلاحیتوں کی بدولت پٹری بچھانے کے کام اور پلوں کی تعمیر بھی کرتا ہے۔ ریلوے کے وزیر IIT تیور چنئی میں ہائپر لوپ پروجیکٹ کی پیش رفت کا بھی جائزہ لیں گے۔ ہائپر لوپ سے نہ صرف آنے جانے کے وقت میں کمی آئے گی بلکہ یہ ریل اور ہوائی سفر کا ایک متبادل بھی ہوگا۔ چنئی سے جوائے کی رپورٹ کے ساتھ اردو خبروں کے لیے میں کونین حیدر۔ صارفین کے امور کے وزیر پرہلاد جوشی نے کہا ہے کہ حکومت اس بات کو یقینی بنانے کے لیے پرعزم ہے کہ صارفین کو صحیح معلومات فراہم کی جائیں اور انہیں گمراہ کن دعووں سے محفوظ رکھا جائے۔ وزیر موصوف نے یہ بات صارفین کے حقوق کے قومی دن کے موقع پر ایک ویڈیو کانفرنس کے ذریعے ایک ویبینار سے خطاب کرتے ہوئے کہی۔ This year the webinar is just a transition to sustainable lifestyle. This theme reflects the need to make the sustainable and healthy lifestyle choices available, accessible and affordable for all consumers while ensuring that these transactions uphold the people's basic rights and needs. جناب جوشی نے اس بات پر زور دیا کہ حکومت نے صارفین کے شکایات کے ازالے کے طریقہ کار کو جدید بنایا ہے تاکہ صارفین کو مزید بااختیار بنایا جا سکے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ بلوچستان میں بلوچ لبریشن آرمی BLA نے دعویٰ کیا ہے کہ اس نے ان تمام 214 یرغمالیوں کو پھانسی دے دی ہے جنہیں جعفر ایکسپریس مسافر گاڑی کے واقعے کے دوران پکڑا گیا تھا۔ باغی تنظیم کے ترجمان جیند بلوچ نے کہا ہے کہ قیدیوں کے تبادلے کے لیے 48 گھنٹے کا جو الٹیمیٹم دیا گیا تھا پاکستانی کی فوج اس پر کوئی بھی رد عمل دینے میں ناکام رہی جس کے نتیجے میں بڑے پیمانے پر پھانسی دی گئی۔ باغی تنظیم نے یہ دعویٰ بھی کیا ہے کہ وہ ہمیشہ بین الاقوامی قانون کی پابندی کرتے رہے ہیں لیکن پاکستانی فوج کی ہٹ درمی کی وجہ سے انہیں یہ قدم اٹھانا پڑا۔ BLA نے یہ بھی کہا ہے کہ اس کے جنگجوؤں نے جنہیں فدائین کے طور پر جانا جاتا ہے اس مقصد سے یہ لڑائی شروع کی تھی کہ وہ اسے اس وقت تک جاری رکھیں گے جب تک کہ آخری گولی نہیں چلائی جاتی۔ بھارت نے پھر کہا ہے کہ اس نے محنت کش طبقے کی فلاح بہبود، معیاری روزگار اور سماجی انصاف کے لیے عالمی سطح پر پرزور طریقے پر آواز اٹھانے کا تہیہ کر رکھا ہے۔ محنت اور روزگار کی وزارت میں سیکریٹری سمیتا داورا نے جنیوا میں بین الاقوامی محنت تنظیم کی 353ویں گورننگ باڈی میٹنگ سے خطاب کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ خواتین کے پریمیئر لیگ کرکٹ کے فائنل میں آج شام ممبئی کے برابون اسٹیڈیم میں ڈیلی کیپٹلز کا مقابلہ ممبئی انڈینز سے ہوگا۔ یہ میچ شام 8 بجے شروع ہوگا۔ ڈیلی کیپٹلز WPL کے فائنل میں تیسری مرتبہ اپنی قسمت آزمائے گا۔ سابق آسٹریلیائی بلے باز میگ لینن نے کی کپتانی میں ڈیلی کیپٹلز 8 میچوں میں سے 5 میچ جیت کر سیدھے فائنل میں پہنچ گئی ہے۔ یہ دوسری مرتبہ ہے کہ دہلی اور ممبئی فائنل میں آمنے سامنے ہوں گے۔ خاص خبریں ایک بار پھر۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے آسام کے گولا گھاٹ ضلع میں ڈیرگاؤں میں لچت بارپوکن پولیس اکیڈمی کا افتتاح کیا ہے اور مکانات کے پروجیکٹوں کا سنگ بنیاد رکھا ہے۔ بھارت کی خلائی تحقیق سے متعلق تنظیم نے LVM-3 لانچ گاڑی مشن کے لیے تمل ناڈو میں مہیندر گری میں کرائیونک انجن کے کامیاب تجربہ کیا ہے۔ مہاراشٹر پبلک سروس کمیشن کی طرف سے کرائے جانے والے تمام مقابلہ جاتی امتحانات اب مراٹھی زبان میں بھی ہوں گے۔ بلوچستان لبریشن آرمی نے دعویٰ کیا ہے کہ اس نے ٹرین اغوا کے واقعے میں یرغمال بنائے گئے تمام 214 پاکستانی فوجی یرغمالوں کو ہلاک کر دیا ہے۔ اور آج شام ممبئی میں خواتین کے کرکٹ پریمیئر لیگ کے فائنل میں ڈیلی کیپٹل کا مقابلہ ممبئی انڈینز سے ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔